अस्सलाम वालेकुम मुजीबुल्लाह खान। वालेकुम सलाम। मुजीबुल्लाह खान, आज आपके साथ इस बैठक में मैं आपसे जो चंद एक बातें पूछना चाहता हूँ, उनमें से एक ये है कि मैंने आपका एक छोटा सा क्लिप सोशल मीडिया पे देखा जिसमें आप 8 मार्च को पाकिस्तान में होने वाले औरत मार्च के बारे में अपने तासरात बयान कर रहे थे। तो थोड़ी सी मैं उसके बारे में मज़ीद आपसे वजाहत चाहता हूँ, आप क्या फरमाते हैं? बिल्कुल। एक जो बात है बदकिस्मती से कि मीडिया ज़्यादातर पेड मीडिया है और उसके अपने मकासद होते हैं, और जो लोग पे कर रहे होते हैं वो अपना एजेंडा और मंशूर को भी साथ साथ लेके चल रहे होते हैं। तो औरत मार्च को जिस तरह की कवरेज हमारे मीडिया में दी जाती है, सिरे से ये हमारे मसाइल हैं ही नहीं। और इस मुल्क का मसला गुर्बत है, बेरोज़गारी है, तालीम है, ये सारी चीज़ें हैं, और बहुत सी जगहों पे वायलेंस है। तो मैं समझता हूँ कि इन यहाँ पे पाकिस्तान में औरतों के हकूक़ की बात से ज़्यादा जो अहम है वो ये है कि इंसानी हकूक़ की बात की जाए। इंसानों का इस्तेसाल हो रहा है। सामने की बात है कि यहाँ पे जो मर्डर्स का रेशो है वो देखें, उसमें 90% से ज़्यादा तो हमारे नौजवान उसकी भेंट चढ़ रहे हैं। तो क्या वो जायज़ कत्ल हो रहे हैं? तो कहने का मतलब ये है कि इसी तरीके से पिछले दिनों भी मैंने बात की थी कि थानों में जो जुल्म हो रहा है, जो कचहरियों में जुल्म होता है, जो जेलों में जुल्म होता है, वो औरतों के साथ हो रहा है, तो वो तो मर्दों के साथ हो रहा है। तो इंसानी हकूक़ की बात की जानी चाहिए। और जो मखसूस जो छोटी सी एक कम्युनिटी है जो औरत को इस तरह का बना के पेश कर रही है, वो ये क्यों नहीं कहती कि हमारे 70% लोग देहातों में रहते हैं, और देहात में तो और यही हाल मैं समझता हूँ शहरों में भी है कि देहात की औरत का हमारे घरों में क्या स्टेटस होता है, हमारी माँ का, हमारी दादी का, कि घर की मलका और हुक्मरानी है। तो इनको किस तरह के हुकूक चाहिए, ये हमें समझ नहीं आती। अच्छा, यहाँ पर एक सवाल ये भी उठता है कि औरतें यहाँ जो पाकिस्तान में औरत मार्च को मार्च पर जो आज़ादी के नारे लगा रही हैं, वहाँ हमें अपने मुआशरे में कुछ ऐसी चीज़ें देखनी भी चाहिए कि मसलन विरासत है, तो हमारे यहाँ भाई जो है अपने वालिद की वफ़ात के बाद उनको हिस्सा नहीं देते या ज़बरदस्ती उनसे ज़मीनें हथिया लेते हैं, उनका हिस्सा हथिया लेते हैं। तो इस सिलसिले में आप क्या कहेंगे कि ये काम आज़ादी मार्च में एडजस्ट हो सकता है या ये कोई अलहदा मामला है? देखिए, अलहदा तो नहीं है, ज़ाहिर है औरत के बराह रास्त हुकूक है, लेकिन मेरा आपसे सवाल ये है कि उन बैनर्स में जो आज़ादी मार्च में डिस्प्ले हुए हैं, उनमें से किसी एक में भी ये नारा दर्ज था? ऐसा तो नहीं था। किस राइट की बात की गई? तो फिर समझ जाएं कि मसला कहाँ पे है। वो मौलाना खादिम हुसैन रिजवी को अल्लाह ताला गरीक के रहमत करे, वो बहुत खूबसूरत जुमला कहते थे कि दर्दां होर, पीड़ा होर, ते फकियाँ होर। कि मसला ये औरत के हुकूक का नहीं है, मसला असल में औरत को बेपर्दा करने का है, शो पीस बनाने का है, मॉडल बनाने का है, सेलिंग प्रोडक्ट बनाने का है, और एक नई इंडस्ट्री, औरत को वो इंडस्ट्री के तौर पे लेना चाहते हैं। तो उनके अपने मकासद हैं, और हमारी सादा सी औरत बेचारी को वो कह रहे हैं कि तुम्हें आज़ादी नहीं मिल रही है। मसला तो ये है, जो लोग वरासत में हिस्सा नहीं देते हैं वो कुरान की बरह रास्त, कुरान के अहकामात की बरह रास्त खिलाफ वर्जी कर रहे होते हैं। उनका तो कोई मौलवी नाम नहीं लेता, उनका तो कोई सियासी जमात भी नाम नहीं लेती। तो उसको एड्रेस किया जाना चाहिए। एक और जो दूसरी बात मैं यहाँ पे ऐड कर दूँ कि औरतों के हुकूक में हम अक्सर उनका ये हक़ सलब कर लेते हैं कि उनसे रिश्ता तय करते वक्त हम उनकी मर्ज़ी नहीं लेते। हमारे जो ट्राइबल है, ज़्यादातर में मर्ज़ी नहीं ली जाती है। तो ये एक बड़ी बेहुदा सी बात है। यानी अगर हम हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात देखें तो उसमें अपनी बेटियों से ये बातें, बहनों से ये बातें पूछने की हैं। उनकी पसंद और उनकी मर्ज़ी शामिल होनी चाहिए उनके रिश्तों में। इन हकूक़ की कोई नहीं बात करता। तो यहाँ पर यह भी मैं पूछने की गुजारिश करता हूँ कि क्या ये आपके ज़ाती नज़रियात हैं या इसमें जमात इस्लामी का भी कुछ बयानिया शामिल है? जो चीज़ इस्लाम और हदीस, कुरान और हदीस से मुस्तंबित है,
تو اس میں ذاتی یا جماعتی کا تو بحث ہی نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے قرآن نے اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں جو تعلیمات دی ہیں وہ ہر کسی کا جماعتی مسئلہ ہے. وہ چاہے پیپلز پارٹی کا بندہ ہو، جو ہر کلمہ گو کے لیے وہ اس کی جماعت دراصل محمدی جماعت ہے نا، اللہ کی جماعت ہے، تو اس پہ فرض عائد ہوتا ہے. تو میں نے جو چیزیں قرآن و سنت سے پڑھی ہیں ان کا، اور دوسرا ظاہر ہے چونکہ ہماری جماعت کی پوری کوشش یہ رہتی ہے کہ وہ قرآن و سنت پہ عمل پیرا ہو، تو ہماری جماعت سے قاضی اس نے سراج الحق صاحب نے تو یہاں تک کہا ہے کہ ہم تو ان لوگوں کو ٹکٹ تک نہیں دیں گے اپنے امیدواروں کو جو پہلے ہمیں ان کی بہنیں سرٹیفکیٹ نہیں دے دیں گی کہ انہوں نے ہمیں اپنی جائیداد میں سے حصہ دے دیا ہے. تو جماعت اسلامی تو بہت زیادہ ایک وسعت والی اور اسلام کے اصولوں پہ عمل کرنے کی کوشش کرنے والی جماعت ہے. تو ایسے حالات میں کہ ہمارے ملک میں اس وقت ایک طرف اپوزیشن ہے جو سڑکوں پہ نکلنے کا ارادہ رکھتی ہے، لانگ مارچ کا ارادہ رکھتی ہے، اور دوسری طرف حکومت ہے کہ جو سب اچھا ہے کی بنا پر یہ کہہ رہی ہے کہ وہ حق بجانب ہیں، تو جماعت اسلامی یہاں پر اپنا کردار کیسے ادا کرے گی؟ فی الحال تو جماعت اسلامی ان دونوں کے درمیان میں اپنا کوئی کردار ادا نہیں کرنا چاہتی، کیونکہ وہ ایک شعر ہے خوبصورت ایک غزل کا، گل بہار بانو نے شاید وہ گائی تھی کہ ہزاروں ڈوبنے والوں کو بچا لیا لیکن اسے بچائے کون جو ڈوبنا چاہے. تو اب یہ دونوں جو ہیں حکومت اور اپوزیشن نے جس طرح اب وہ آمنے سامنے اور صف آرا ہو گئی ہیں، تو ان کو کسی کے کہنے کی حاجت نہیں ہے. یہ دونوں تھک ہار کر اپنا اپنا جو بھی زور ہوگا وہ لگائیں گی، تو جس کا پلڑا بھاری ہو جائے گا دوسرا آرام سے پھر بیٹھ جائے گا. تو یہاں پر میں آپ سے ایک آپ کی ذاتی رائے کے حساب سے پوچھ لوں کہ آپ کس کو حق بجانب سمجھتے ہیں، کہ حکومت یا اپوزیشن جو ہے اس وقت حق بجانب ہے؟ دونوں کسی نہ کسی معاملے میں چور ہیں اور دونوں کے ہاں کوئی نہ کوئی بات درست ہے. مثلاً جب پی ٹی آئی کی موجودہ حکومت کہتی ہے کہ ملک کو اس نہج تک پہنچانے والے وہی بی بی اور بابو ہیں، تو یعنی پیپلز پارٹی اور نواز شریف صاحب، تو یہ بات تحریک انصاف کی 100% درست ہے. مہنگی بجلیوں کے معاہدے، ملک کرپشن کی دلدل میں، یہ ساری چیزیں، یہ باتیں تو 100% عمران خان صاحب کی درست ہیں. اب آ جاتے ہیں اپوزیشن کی طرف کہ وہ جو بات کہہ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ احتساب نہیں ہو رہا، انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں. تو ہر تھوڑا سا جو قانون کو سمجھتا ہے، جو تھوڑا سا جو ملک کی سیاست کو سمجھتا ہے، وہ 100% اس کو نظر آ رہا ہے کہ یہ جو نیب ہے، یہ جو نیب نیازی گٹھ جوڑ اندھے کو بھی نظر آتا ہے. اگر نظر نہیں آتا تو وہ میرے ان بھائیوں کو نظر نہیں آتا جنہیں ہم انصافی بھائی کہہ سکتے ہیں. تو اسی طرح عمران خان کی جو باتیں جھوٹ اور غلط ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ کہتے ہیں ہم اداروں کا احترام کریں گے. میں کہہ رہا ہوں اس کو علی اسجد کو کہ تم دوبارہ الیکشن میں آ جاؤ، دیکھ لیتے ہیں یہ کتنے پانی میں. تو جب اتفاق سے الیکشن کمیشن نے خود کہہ دیا کہ جی آئیں چلیں دوبارہ الیکشن میں آ جائیں، تو یہ پناہیں ڈھونڈ رہے ہیں، پردے کے پیچھے چھپ رہے ہیں، کبھی کس طرف بھاگتے ہیں، کبھی کس طرف بھاگتے ہیں. اسی طرح کل کا جو شفقت محمود صاحب کا جو بیان ہے الیکشن کمیشن کے حوالے سے، یہ بالکل ایک واہیات قسم کا بیان ہے کہ اگر آپ لوگ واقعی سچ میں اداروں کا احترام چاہتے ہیں تو الیکشن کمیشن کو، اچھا کل آپ اس وقت کہاں تھے جب ایک ادارہ اور عدالتیں، اس وقت آپ اداروں اور عدالتوں کو جانبدار کیوں نہیں کہتے تھے؟ جب وہ نواز شریف کو دیوار کے ساتھ لگا رہے تھے اس وقت تو آپ کہتے تھے پھر ایک اور وکٹ گر گئی اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا. تو دونوں کے ہاں بہت مسائل ہیں، دونوں کے ہاں بہت زیادہ عیب اور خامیاں ہیں. دونوں ہی حق اور سچ، ان کے نزدیک وہ حق ہے، وہ سچ ہے جو ان کے مفاد میں ہو، اور جب ان کے مفاد پہ زد پڑتی ہے تو وہ یہ پھر جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں. مجیب اللہ خان، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنی آراء و تجاویز سے ہمیں مستفید کیا. تھینک یو. السلام علیکم. وعلیکم السلام.